बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम की बात में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान हुमार सलान। और नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे हम जब भी इलेक्शन की बात करते हैं कि इस साल इलेक्शन या आम इंतखाबात का इनेकाद हो पाएगा या नहीं, उससे कबल जो डिस्कशन ज़बान ज़द आम है वो ये है कि निगरान सेटअप के हवाले से क्या फ़ैसले किए जाएंगे और बिलखुसूस निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा। आज तो इस हवाले से उम्मीदवारान के नाम भी सामने आ गए हैं और ये ज़राए बता रहे हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सरबराही में इजलास का इनेकाद भी किया गया है, जिसमें वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी और इत्तेहादी जमात के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान समेत दीगर अरकान भी शरीक होंगे। और ये भी ज़राए बता रहे हैं कि कुछ उम्मीद इस हवाले से ज़ाहिर की जा रही है कि शायद ये जो इजलास है या मुशावरत का जो एक सेटअप बनाया गया है निगरान सेटअप के हवाले से, वो तकरीबन 2 दिन तक भी जारी रह सकता है। अब इसमें क्या फ़ैसले सामने आने वाले हैं उस हवाले से आज के प्रोग्राम में डिस्कशन करेंगे। बिलखुसूस निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा, जिन उम्मीदवारान के हवाले से नाम सामने आए हैं और ज़राए बताते हैं उनका अगर हम नामों के ऊपर गौर करें तो उसी हवाले से हमारा बुनियादी सवाल भी होगा। इन नामों के हवाले से निगरान वज़ीर आज़म के लिए जो उम्मीदवारान सामने आए हैं उनमें साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना हफीज़ शेख का नाम है, साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का नाम है, असलम भूटानी और नवाज शरीफ के साबिक़ प्रिंसिपल सेक्रेटरी फवाद हसन फवाद समेत दीगर नामों में बताया जा रहा है कि गौर किया जाएगा। अब ये जो 4 नाम सामने आ रहे हैं, अगर इनमें से किसी एक को निगरान वज़ीर आज़म बनाया जाता है तो इस हवाले से अब आज का जो हमारा बुनियादी सवाल होगा वो भी यही होगा कि ये जो नाम है, ये 4 मुजव्वज़ा जो नाम सामने आए हैं, क्या तमाम स्टेक होल्डर्स इन पर एक पेज पर आ पाएंगे या नहीं। और अगर इनमें से कोई निगरान वज़ीर आज़म बनता है तो फिर जिस तरह से हम पहले भी इख्तियारात के हवाले से बात कर चुके हैं, तो क्या इलेक्शन वक्त पर होंगे या नहीं, इस हवाले से हमारे मेहमानों का क्या जानना है, उन्हीं से जान लेते हैं। जो हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं तारुफ कराते हैं, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सीनियर एनालिस्ट पीजे मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, चेयरमैन इस्लामाबाद बार कौंसिल जुल्फ़िकार अली अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और सीनियर एनालिस्ट नुसरत मिर्ज़ा साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सर, आप सबको खुशामदीद कहना चाहूँगी प्रोग्राम में। और जैसे ये 4 उम्मीदवारान जो सामने आए हैं निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से, नुसरत मिर्ज़ा साहब, क्या लगता है आपको ये मुजव्वज़ा नाम तमाम स्टेक होल्डर्स को कबूल होंगे? देखिए, बुनियादी तौर पर जो नाम आए हैं उसमें कुछ तो अब सवाल ये है कि किस बुनियाद पे आए हैं, क्या इसका क्राइटेरिया है, क्या बुनियाद बनाई है इसको। और तो इसमें अब जैसे शाहिद खाकान अब्बासी हैं, इज़ ए गुड मैन, अगर वो, लेकिन ये है कि वो हुकूमत में थे, मुस्लिम लीग के थे, अब वो सबके लिए काबिल कबूल होंगे या नहीं होंगे। अब अगर ये नाम अगर एस्टेब्लिशमेंट कबूल कर लेती है तो फिर ये नाम समझ लीजिए कि आइंदा के लिए भी ये होगा। लेकिन अब इसमें मसला ये होता है कि जब आदमी ये बन जाता है तो फिर वो इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकता। तो कोई पॉलिटिशियन इस बात पर राज़ी नहीं होगा कि वो मैंने इंटरिम गवर्नमेंट के अंदर वज़ीर आज़म बने। ठीक। अब इसमें असलम भूटानी साहब का नाम है जो हमें बलूचिस्तान से रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो अगर वो होते हैं तो अच्छे नाम हैं। बहरहाल फवाद हसन फवाद को अगर फिर नवाज शरीफ साहब में जो किसी को अगर सज़ा देनी है या अगर उसको मज़ीद चढ़ाना है तो फवाद हुसैन फवाद का नाम एक ऐसा है कि जो ब्यूरोक्रेट है, साबिक ब्यूरोक्रेट है, तो वो लिए जा सकते हैं। लेकिन बहरहाल अब ये कोई क्राइटेरिया तो इनका है नहीं। और सवाल ये है कि अभी ये है कि स्टेक होल्डर में सिंध से जो है कोई नाम नहीं है, शफी शेख को ले सकते हैं। तो अब शाहिद खाकान अब्बासी भी पंजाब से हैं और फवाद हसन फवाद भी सही। तो अब बेसिकली तो सिंध से और खैबर पख्तूनख्वा से कोई नाम नहीं सामने नहीं आया। तो अब ऐसा जो होगा तो उसमें प्रॉब्लम होंगे। अब बहरहाल ये है कि MQM को तो खैर कोई से नहीं है इस वक्त, तो वो तो बेचारे एक बिल्कुल उसमें चल रही है कि धक्के में। ठीक। तो अब बहस ये है कि बेसिकली सवाल ये होगा, आपका सवाल बुनियादी ये है कि तमाम स्टेक होल्डर्स को कबूल करेंगे या नहीं। तो इसमें तो बज़ाहिर अभी कोई ऐसी नामों में तो कोई उम्मीद नज़र नहीं आती सिवाय। ठीक हो गया सर, आपका पॉइंट आ गया। डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। पीजे मीर साहब, आपसे गुफ्तगू करना चाहूँगी। बात ये हो रही थी कि निगरान वज़ीर आज़म के लिए शायद कोई सियासी नाम नहीं आएगा सामने, लेकिन 4 उम्मीदवारान जिनके नाम आए हैं, ये जो 4 हैं ये तो सियासी शख्सियात हैं। तो क्या लगता है आपको कि कुरा किसके हक में आएगा? देखिए जी, ये जिस सियासी आदमी को लेके आएंगे, जो आपकी इकोनॉमिक कंडीशंस हैं, इनमें से कोई केपेबल नहीं है
کہ ملک کو 3 مہینے کے لیے رن کر سکے. لے کے آنا ہے بزنسمین کو, اب لے کے آؤ جس نے اس ملک کو آگے چلانا ہے. سیاست میں ہم نے دیکھ لیا جو گورنمنٹ آئی ہے یہاں بیڑا غرق کی ہوا ہے پاکستان کا, اور جس نے کوشش کی ہے اس کو آپ نکال دیتے ہیں, جو نہیں کرتا ہے کیسز ہو جاتے ہیں. تو یہ ہمارا ایک نیشنل ایس او پی ہے. آپ بزنس مین لے کے آئیں, آپ کے پاس بڑے اچھے ہیں, ایک گوہر اجاز ہے, عقیل ڈیڈی ہیں, کئی اور ہیں جو کہ آپ لا سکتے ہیں اور یہ ملک کو کنٹرول کر سکتے ہیں, رن کر سکتے ہیں. ہمیں یہاں کو پالیٹکس تو 3 مہینے میں چاہیے نہیں. یہ جو کیئر ٹیکر ہے اس نے آگے کوئی ایسی تبدیلی تو کرنی نہیں ہے. تو اگر یہ بالکل صحیح کہہ رہے رضا صاحب, اگر آپ ان کو کسی کو یہ جو نام آئے ہیں تو یہ تو سارے ٹلٹڈ ہے نا, کوئی پیپلز پارٹی ہے, کوئی پی ایم ایل این ہے, کوئی کچھ ہے, کوئی کچھ ہے. سو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وی وانٹ اے ٹوٹل نیوٹرل پرسن جو کہ 3 مہینے کے اندر اس ملک کو سٹیبل رکھ سکے. جنرل مشرف جب گئے تھے اس وقت $80 کا پیٹرول تھا, جب انٹرم گورنمنٹ آئی $150 پہ ہوا, یہ مینٹین نہیں کر سکے. لیکوڈیٹی ہمارے پاس تھی, ہر چیز ہمارے پاس تھی, مینجمنٹ نہیں تھی. ود دا ریزلٹ پیپلز پارٹی ڈوب گئی. سو ہمیں چاہیے کہ وہ آدمی لے کے آؤ جو ٹوٹل نیوٹرل ہو, اسٹیٹ انٹرسٹ آگے رکھے اور ملک کو آگے لے کے جائے. دیٹس دی اونلی آنسر. اچھا پی جے میر صاحب, ایک جانب اور میں اشارہ کرنا چاہوں گی کہ اب سے کچھ دن قبل یہی کہا جا رہا تھا کہ نون لیگ شاید الیکشن نہیں کرانا چاہتی, لیکن اب حکومت کی جانب سے ہی یہ سیاسی نام آئے ہیں سامنے. اگر شاہد خاقان عباسی کے حق میں قرآن نکلتا ہے, واٹ ایف اگر ہم یہ سچویشن سامنے رکھیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن جو ہیں وہ وقت پر ہو پائیں گے؟ دیکھیں جس طرح ابھی رضا صاحب نے بات کی, اگر شاید آتے ہیں, ہی از اے گڈ مین, دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ, لیکن ان کا پھر پولیٹیکل کریئر بالکل کرٹیل ہو جاتا ہے. وہ آگے ہی از نو مور ان پولیٹیکل رننگ. سو بیسکلی ہم نے دیکھنا ہے کہ آپ شاہد کو لے کے آئے, آپ نے ٹرائی کیا ہے, شیخ صاحب کو بھی کیا ہے, بوتانی صاحب, اگر آپ نے بلوچستان سے ایک پپٹ اٹھا کے کہنا کہ ہاں بھئی یہ پورے پاکستان کو گورن کرے گا, تو آپ نے تو بلوچستان کا کیا حل کیا ہوا ہے؟ بلوچستان کو آپ دیکھتے کوئی نہیں ہو, بندہ وہاں سے اٹھا کے جسٹ اپیسمنٹ آپ ایک بندہ کھڑا کر دیتے ہو, نہیں جی انڈیپینڈنٹ ہے بندہ. نہ, اس طرح نہیں ہم نے کرنا. ہم نے پریکٹیکلٹی پہ جانا ہے, اور پریکٹیکلٹی ڈیمانڈز ریزلٹس. ہمیں ریزلٹس چاہیے. میں پہلے بھی کہا ہے 70% آپ ڈیٹ سروسنگ میں چلے گئے تھے, آپ 100% چلے گئے ڈیٹ سروسنگ میں. آپ دیکھ لو کہ آپ کا سرکولر ڈیٹ کتنا ہے, 1.5 بلین روپیز ڈیلی ہم دے رہے ہیں, ڈیلی. اب آپ مجھے بتائیں 2.79 ٹریلین آپ کا اوور آل ڈیٹ ہے, تو یہ کہاں سے کس طرح پورا کرو گے؟ یہ آپ اور میں پیٹرول, گھی, آپ کے جو ڈومیسٹک جو یوزیجز ہیں اس سے آپ نکالو گے. تو اسے پریکٹیکلی ایک بزنس مین, میں نے بڑا اچھا نام لیا, یہ کیا نام ہے ان کا, یہ گوہر اجاز. آئی تھنک یہ چیئرمین بھی رہے ایپٹما کے, اینڈ ہی از اے کیپیبل پرسن. ٹھیک ہو گیا سر, آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. عباسی صاحب آپ کی جانب بڑھنا چاہوں گی, کیا سمجھتے ہیں آپ, یہ جو 4 نام سامنے آئے ہیں, آپ کی نظر میں قرعہ کس کے حوالے سے جو ہے کس کے نام کا نکلے گا؟ اس میں 2 چیزیں میں عرض کر دوں کہ ایک تو یہ ہے کہ ٹینیور کتنا ہوگا, اور یہ جو 90 ڈیز کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, اور پھر کون ہو سکتا ہے نگران سیٹ اپ میں پرائم منسٹر. جہاں تک اس میں ڈیوریشن کا تعلق ہے, اگر تو وہ اپنا یہ پارلیمنٹ جو ہے وہ اپنا ٹینیور پورا کرتی ہے تو پھر تو وہ 60 ڈیز ہوگا, اور اگر وہ اس سے پہلے ڈیزالو کر دیتے ہیں اسمبلی کانسنٹ سے, تو پھر کانسنٹ نہ بھی ہو, وہ پرائم منسٹر نے کرنی ہوتی ہے, تو وہ اس کے بعد پھر وہ 90 ڈیز اس کو ملیں گے. ایسے ہی ہے. اب یہ تو ٹینیور کی ہے. اب یہ 60 ڈیز ہیں یا 90 ڈیز ہیں, یہ ایک شارٹ ٹائم سے ڈے ٹو ڈے معاملات چلانے کے لیے یہ نگران سیٹ اپ کیا جاتا ہے. ایسا جو اس نے الیکشن کرانے ہوتے ہیں, اور اس کے بعد جو بھی پارلیمنٹ آتی ہے, جو منتخب نمائندے ہوتے ہیں, ان کے ہینڈ اوور کرنا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. جہاں تک یہ تعلق ہے کہ کون ہو سکتا ہے, تو اس کا پروسیجر جو وہ یہ ہے جو پرووائڈڈ ہے لاء میں, وہ یہی ہے کہ اپوزیشن لیڈر سے, جو پارلیمانی لیڈر ہوگا, جو پرائم منسٹر ہوگا, وہ اس سے کانسنٹ لے گا, اور دونوں کی کنسنسس سے ہوگا. سر ویری کوئکلی آپ سے جاننا چاہوں گی, آپ کو لگتا ہے تمام سٹیک ہولڈرز کو یہ 4 نام جو ہیں وہ قبول ہوں گے, یا 4 میں سے کوئی ایک نام؟ دیکھیں, ہم تو یہ جو دیکھ رہے ہیں کہ گزشتہ چند دنوں سے پرائم منسٹر جو ہے وہ اپنی اتحادی جماعتوں سے بھی مشاورت کر رہے ہیں, اور جو اس وقت اپوزیشن لیڈر جو ہیں وہ بظاہر تو چلیں اپوزیشن لیڈر ہیں, لیکن حقیقت میں دیکھا جائے تو اسمبلی کے اندر اس وقت کوئی اپوزیشن نہیں ہے. لیکن بہرحال ان سے بھی انہوں نے کنسنٹ لینی ہے, اور اس کے بعد جو ہے
کنسنسس ہو جاتا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے, ادروائز معاملہ جو الیکشن کمیشن کے پاس جائے گا اور پھر جو ڈیسائیڈ الیکشن کمیشن نے کرنا ہے. لیکن جہاں تک آپ کا یہ سوال ہے کہ ان میں سے کوئی اس پہ اتفاق کیا جا سکتا ہے, میرے خیال پرائم منسٹر صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ 1-2 دن تک جو ہے وہ مشاورت مکمل کر لی جائے گی, اس کے بعد ہی پتہ چلے گا. ٹھیک ہو گیا سر, آپ کا پوائنٹ بھی آ گیا. ذرا پبلک پول کی بھی بات کر لیتے ہیں. کیا مجوزہ نام تمام سٹیک ہولڈرز کو قبول ہوں گے؟ 33% کو لگتا ہے جی ہاں قابل قبول ہوں گے, جبکہ 67% اس کی نفی کر رہے ہیں. بریک کی جانب بڑھیں, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ نے پنجاب میں 14 مئی کو انتخابات کروانے کے کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے. سپریم کورٹ کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن کا آرٹیکل 254 اس کی بنیاد پر انتخابات میں التوا کا موقف غلط ہے. آرٹیکل 254 کسی کو بھی آئینی ذمہ داری سے فرار کا راستہ اختیار کرنے کی اجازت نہیں دیتا ہے. سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا کہ انتخابات میں رکاوٹ سے الیکشن کمیشن نے ایک طرح سے جمہوریت کو پٹری سے اتارا ہے. کے پی کے انتخابات سے متعلق معاملے کو ملتوی کیا جاتا ہے. تمام تر تفصیلی فیصلہ وجوہات کے ساتھ یہ عدالت کیس نمٹاتی ہے. اب جاننا ہمیں یہ ہے کہ سپریم کورٹ کی جانب سے جو موقف سامنے آیا ہے کہ انتخابات کرانا آئین کے تحت الیکشن کمیشن کی بنیادی ذمہ داری ہے, اور الیکشن کمیشن نے اس طرح سے جب رکاوٹ اختیار کی ہے جمہوریت کو پٹری سے اتارا ہے. کیا کہتے ہیں ہمارے مہمان اس حوالے سے؟ کیا الیکشن کمیشن جمہور کے سامنے جواب دہ ہے؟ نصرت مرزا صاحب, کیا موقف ہے آپ کا اس حوالے سے؟ دیکھیے, بنیادی طور پر جو فیصلہ تو ٹھیک ہے, لیکن یہ ایک تو ہے کہ بہت دیر سے آیا, اور وہ جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ کے کیفیت میں ہے یہ. دوسرا بات یہ ہے کہ عدالت نے پھر ذمہ داری کو متعین نہیں کیا. فیصلہ تو ذمہ داری متعین تو کر دی, صحیح, لیکن اس کے جو اس کو سزا تجویز جو ہونی چاہیے تھی وہ موجود نہیں ہے. کیونکہ بہرحال اگر انہوں نے قانون کی خلاف ورزی کی ہے اور آئین کی خلاف ورزی کی ہے تو وہ پھر سزا کے مستحق ہے, اور اگر نہیں ہے تو پھر یہ فیصلہ بے معنی ہے. اب جو یعنی بنے خانہ پوری کہہ سکتے ہیں یا جو بھی بات ہو, صحیح. اب بیسیکلی وہ 9 مئی کا واقعے کو لے لیتے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ فیصلہ تو بات تو انہوں نے پہلے سے ہی کر دی تھی. 9 مئی کا واقعہ تو بعد میں ہوا, ٹھیک, تو اس سے پہلے ہی انہوں نے کہہ دیا کہ صاحب ہم الیکشن نہیں کرا سکتے, اور اب الیکشن کرنے کو تیار ہے کہ کہتے ہیں کہ جب بھی آپ کہیں ہم الیکشن کرا دیتے ہیں اس وقت کوئی. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ جو پاکستان کے اندر جو جس انداز کا جو کھیل کھیلا جا رہا ہے, نہ دستور ہے, نہ آئین ہے, نہ ایڈمنسٹریشن ہے, نہ کوئی چیز موجود نہیں ہے. اٹ از اے میس. اب وہ کسی کے سویٹ ول پر ہے کہ صبح آ کر وہ فیصلہ کر دیتا ہے کہ صاحب آج الیکشن نہیں کرانے تو نہیں کرانے, بس نہیں ہو رہا ہے اس بات پر. اور تاریخ پر یہ بات ضرور کمیشن کی ہے کہ جمہور کے سامنے جواب دے گی, جواب دے جمہور کے سامنے تو ہوگی, صحیح, لیکن عدالت کے سامنے جواب دہ کیوں نہیں ہے؟ کیا وہ یہ جو الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے, یہ الیکشن کمیشن کا خود ادارہ ہے, وہ یہ بات مانے اپنی جگہ پہ درست ہے کہ وہ ایک خود آئینی ادارہ ہے, اور انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, آزاد ادارہ ہے, بالکل. لیکن سر اگر فیصلے میں یہ واضح کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن اس بات کا تسلی جواب نہیں دے سکا کہ انتخابات میں ڈیلے کیوں آیا. ٹھیک ہو گیا سر, آپ کا پوائنٹ پورا ہو گیا ہے. پی جے میر صاحب, آپ کی جانب آنا چاہوں گی. یہ جس طرح سے ابھی ہم فیصلے کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, یقیناً الیکشن کمیشن کا کردار اس وقت سوالیہ بن گیا ہے. آنے والے انتخابات کے حوالے سے بھی اگر دیکھا جائے, آپ کو لگتا ہے کیا الیکشن کمیشن جو ہے وہ شفاف اور صاف الیکشن کا انعقاد یقینی بنا پائے گا؟ دیکھیں, جہاں انٹیگریٹی ہوتی ہے ایکسکیوز می, جہاں انٹیگریٹی ہوتی ہے اور آپ پہ کوئی الزام آتا ہے کسی قسم کا بھی, تو آپ ریزائن کر دیتے ہیں. الیکشن کمیشن بڑا کنٹروورشل بن گیا ہوا ہے. پہلی چیز, جو چیف الیکشن کمشنر ہے, ہی شوڈ ریزائن اگر تو یہ مین آف انٹیگریٹی ہے. نہیں ہے تو پھر جس طرح ہم نصرت صاحب بات کر رہے ہیں تو پھر اس طرح چلتے رہو, آپ خانہ پوری کرتے رہو. کوشچن از کہ دیر از اے لا اینڈ دیر از اے لا, اور آپ سبسٹینشیل لا پہ نہیں جاتے, یو گو آن دی ایگزیکٹ کورس آف دا لا. سپریم کورٹ نے اگر ڈیسیژن دے دیا ہے, دے ہیو ٹو ابائڈ بائی, اور یہ بالکل سپریم کورٹ نے صحیح کہا ہے. انہوں نے پوری کوشش کی ہے کہ جو ڈیموکریسی ہے پاکستان میں ڈیریل ہو, اور ہر قسم کے انہوں نے لکونز استعمال کیے. ان کا کام کیا ہے مجھے بتائیں الیکشن کمیشن کا؟ الیکشن کی تیاریاں کرو 24/7. The moment you come in,
आपके पास जब कोई आता है, हम तैयार नहीं है, हम ये नहीं है, कभी सेंसस का मसला आ जाता है, कभी आपके वो लोग कंप्लीट नहीं होते हैं, तो मैं समझता हूँ कि ऐसे शख्स को बाइज्जत तरीके से पनिश ना करें, बेशक आप उसको इसको चाहिए कि ये रिजाइन करें, बिकॉज दैट इज द वे फॉरवर्ड, और यही हमें करना है। हम नामों पे खेलते रहते हैं, कामों पे कोई खेलता कोई नहीं है कि नाम हो। जिस तरह आपने पहले सेगमेंट में कहा जी कौन बनेगा वजीर आजम, कौन बनेगा करोड़पति, यहाँ तो मेन गेम है कौन बनेगा करोड़पति, यहाँ तो बात उसकी है, छोड़े नामों की बात, आप हमें काम की बात चाहिए पाकिस्तान में, एंड दैट इज नॉट हैपनिंग। सही। मीर साहब, एक और जाने में इशारा करना चाहूंगी, इससे प्रीवियस खबर के हवाले से अगर हम बात करें तो इलेक्शन कमीशन ने वाज़ेह तौर पे ये कह दिया कि अगर 12 अगस्त तक असेंबली तहलील हुई तो 11 अक्टूबर से पहले इलेक्शन करवा देंगे। आपको लगता है इलेक्शन कमीशन इस वक्त इतना केपेबल है, वो पुरानी बातें सामने नहीं आएंगी, वो तमाम तो लेम एक्सक्यूजेस दोबारा दोहराए नहीं जाएंगे, सिक्योरिटी का मसला है, फंड्स का मसला है, इतनी जल्दी तैयारी नहीं कर सकते हैं? ये कुछ ना कुछ पूरी कोशिश करेंगे कि ये डिरेल हो, कुछ ना कुछ करेंगे, और ये जब होगा मैं समझता हूं कि आप हर पार्टी का नुकसान करेंगे, आप गवर्नमेंटल पार्टी या अपोजिशन पार्टी या पॉलिटिकल कोई भी पार्टी है, और स्टेट ऑफ पाकिस्तान का आप नुकसान करेंगे। तो अगर आपने इन्होंने ये किया तो फिर ठीक है, जो इनकी अपने रुस्ता साहब की बात है, तो फिर इनको बंद करें अंदर, जेल के अंदर ऐसे लोगों को। हमें ऐसे लोग नहीं चाहिए पाकिस्तान में जो पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करते हैं इन द नेम ऑफ टिल्टिंग वन वे और द अदर। हमें ये लोग नहीं चाहिए, बहुत हो गया पाकिस्तान के साथ, बहुत हमने मजाक कर लिया, इस स्टेट का हमने बेड़ा गर्क कर दिया है सिर्फ नामों की वजह से, काम की वजह से कोई नहीं है। हम पाकिस्तान में कोई बात करते हैं अल्लाह देता, अल्लाह रखा, अल्लाह फलाना, हम उसके नाम के, लेकिन काम की हम बात करते कोई नहीं। तो हमने ये इंडिविजुअल आप कह लो कि उसका मुल्क बना दिया है। इनफ ऑफ इट, वी डोंट नीड पीपल लाइक दैट, वी नीड पीपल हु विल टेक दिस कंट्री फॉरवर्ड, एंड दैट इज द वे इट वर्क्स, इट हैज टू वर्क दैट वे, देयर इज नो अदर वे। सर, बड़ी अच्छी आपने जो है इसकी वजाहत पेश की है। जुल्फ़िकार अब्बासी साहब, आपकी जानिब बढ़ना चाहेंगे। अभी जैसे मिर्ज़ा साहब की बात हो रही थी तो उन्होंने बड़ी अच्छी बात की कि जमहूर के सामने तो जवाबदेह है इलेक्शन कमीशन, लेकिन अदालत के सामने भी जवाबदेह है, वहाँ क्यों नहीं उस तरह से अपना स्टांस पेश कर पा रहा। और फैसले में वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन कोई खातिर ख्वाह वजाहत नहीं पेश कर सका कि इलेक्शन में डिले क्यों हुआ। अब आपकी नज़र में कानून क्या कहता है, हमें इस हवाले से बताइए। क्या इलेक्शन कमिश्नर जो है वो जवाबदेह हैं और कसूरवार हैं? देखिए जी, मैं मीर साहब की बात को इंडोर्स करते हुए कि कॉन्स्टिट्यूशनली ये इलेक्शन कमीशन का काम ही इलेक्शन करवाना होता है, और उसके लिए तैयारी वो हर वक्त वो तैयार उसको रहना चाहिए। और ये लेम एक्सक्यूज है कि हमारे पास ये सिक्योरिटी का मामला, फाइनेंस के मामला या मर्दमशुमारी या दूसरी चीजें, ये जहाँ तक ये कॉन्स्टिट्यूशन का ताल्लुक है, ये वो बाउंड है अंडर द लॉ, अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, कि वो जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा हुआ है उन्होंने उस पर अमल दरामद करना है। और जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो वर्डिक्ट दिया है उस पर अमल दरामद करना इनकी कानूनी, इखलाकी और कॉन्स्टिट्यूशनली जिम्मेदारी थी। और अगर उसको वायलेट किया गया है तो कस्टोडियन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन का वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आल दो उस पर वर्डिक्ट दे दिया है, लेकिन उसमें सजा भी तजवीज़ करनी चाहिए थी, एक बात। और दूसरा ये है कि अब जहां तक इलेक्शन कमीशन का ताल्लुक है, उसने अपनी इंटेग्रिटी जो है वो लूज कर दी है। अब पूरी कौम को जो उसके लेम एक्सक्यूज हैं या जो भी प्रीवियस कंडक्ट हैं उसको सामने रखते हुए देखा जाए तो अब कोई भी इन पे एतमाद नहीं कर सकता कि आइंदा के लिए क्या वो इलेक्शन कराएंगे या नहीं कराएंगे, या कोई ऐसे इसी किस्म के लेम एक्सक्यूज करेंगे और वो इलेक्शन के डिले का सबब बनेगा। तो ये मेरे ख्याल में ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को भी चाहिए था कि उसमें जो एक और नजरिया ज़रूरत को परवान चढ़ाया गया है और उनको बिल्कुल वो छोड़ दिया गया है, और एक वर्डिक्ट तो दे दी गई है, लेकिन जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर प्रोवाइडेड है उसकी सजा भी उसकी तजवीज़ करनी चाहिए थी कि जो उन्होंने वायलेट किया कॉन्स्टिट्यूशन। बिल्कुल सर, आपका पॉइंट आ गया है। ज़रा पब्लिक पोल की भी बात कर लेते हैं। क्या इलेक्शन कमीशन जमहूर के सामने जवाबदेह होगी या नहीं? 64% को लगता है जी हाँ जवाबदेह है, जबकि 36% इसकी नफ़ी कर रहे हैं। नाज़रीन, हम एक ब्रेक की जानिब बढ़ें, ब्रेक से वापस आते हैं, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं।
वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। बढ़ेंगे आज के तीसरे टॉपिक की जानिब। रिजवाना तशद्दुद केस के हवाले से बात करेंगे। इस कमसिन बच्ची के हवाले से जो अपडेट सामने आई है, चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो ने इसकी तहवील हासिल कर ली है। चेयरपर्सन सारा अहमद ये बताती हैं कि रिजवाना को चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की कानूनी तहवील में ले लिया गया है। इसका इलाज मुआलजा कराया जा रहा है और इसकी सेहतयाबी के बाद इसको बुनियादी सहूलियात भी दी जाएंगी। तालीम और बेहतर नशोनुमा के लिए भी इकदाम किए जाएंगे। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो तशद्दुद का शिकार बच्चों को तालीम, इलाज, रिहाइश समेत तमाम बुनियादी सहूलियात फराहम कर रहा है। यहाँ 2-3 बातें अहम हैं जो कि हम अपने मेहमानों के सामने रखेंगे। उसमें सबसे अहम और पहली बात ये है कि क्या चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो जो है वो उस वक्त हरकत में आता है जब किसी बच्चे पर जुल्म किया जाता है, उस पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जाते हैं और वो फिर मीडिया पे हाईलाइट होता है, उसके बाद चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो उसको अपनी तहवील में लेता है। इससे पहले चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट कहाँ काम कर रहा है? अगर वो एक्टिव नहीं है तो फिर उसे एक्टिव करना किसकी जिम्मेदारी है? इसके साथ साथ एक अहम बात और भी है, कमसिन बच्चों से मजदूरी क्यों करवाई जा रही है? क्या इसके लिए कोई कानून साजी नहीं हो पा रही है? ऐसे वालिदैन के लिए क्या सज़ाएँ इख्तियार की जा सकती हैं या फिर उनके लिए क्या कानून है? इसके हवाले से भी हम इन डिटेल जानेंगे। सबसे अहम बात जो कि हम अपने मेहमानों के सामने रखेंगे वो ये कि दूसरी जानिब मोअज़्ज़ज़ जज साहब की जो बीवी हैं, जो उनकी बेगम है, उनकी ज़मानत कबल इस गिरफ्तारी की खबरें भी सामने आ रही हैं। तो हमारे मेहमानों से हमारा ये सवाल होगा, जुल्फ़िकार साहब आपकी जानिब बढ़ना चाहूँगी। आपको नहीं लगता कि क्या चीफ जस्टिस को अज़ खुद नोटिस लेकर मुल्ज़िमान को इबरतनाक सज़ा देनी चाहिए? इसमें एक तो ये है कि इस केस की बाकायदा FIR हो गई है और उस FIR में इनिशियली ये प्रोसिक्यूशन की मैं समझता हूँ कि नेग्लिजेंसी है कि पहले बेलेबल उसमें सेक्शन अप्लाई किए गए थे और 328 से वो इस तरीके से, फिर उसके बाद वो जब उसके वो तो वैसे भी बेल हो जाती है, उसके लिए तो इवन के लॉ ये है कि आपको एप्लीकेशन भी देने की जरूरत नहीं है, खाली में चल के जमा कराने होते हैं। लेकिन सब्सिक्वेंटली जब वो ये केस ज़्यादा हाईलाइट हुआ और उसके बाद हॉस्पिटलाइज और ये फ्रैक्चर और ये सारी चीज़ें जब सामने आई तो फिर सब्सिक्वेंटली डिफरेंट टाइम्स में ये सेक्शंस ऐड की जाती रही हैं और उसमें अप्रोक्सीमेटली ये 10 सेक्शन, ये अप्रोक्सीमेटली नंबर ऑफ 10 सेक्शन जो हैं वो ऐड की गई हैं, जिसमें 5 के करीब जो है वो नॉन बेलेबल हैं और बाकी सारी जो है वो बेलेबल ऑफेंसेस हैं। अब उसमें जहाँ तक जो है वो बेल का आपने बात की है कि उसने वो बेल करवा ली है, ये नॉर्मली प्री अरेस्ट बेल, जो पोस्ट अरेस्ट बेल होती है वो आप जाकर इवन मर्डर केस में भी फर्स्ट टाइम जो है वो जब आप अप्लाई करते हैं तो वो एज ए मैटर ऑफ राइट आपको बेल ग्रांट कर दी जाती है और उसके बाद प्रोसिक्यूशन को स्टेट को नोटिस किया जाता है, वो रिकॉर्ड पेश करते हैं और उसके बाद कंटेस्ट होता है और फिर देखा जाता है कि उसकी बेल ग्रांट की जाए या ना की जाए। तो ये तो फर्स्ट टाइम उसको बेल ग्रांट कर दी गई है। नेक्स्ट जब कंटेस्ट होगा तो उसके बाद देखा जाएगा कि मेरिट पे उसकी बेल होती है या नहीं होती। अब सेकंड है जो आपका ये क्वेश्चन था कि सुओ मोटो लेना चाहिए था चीफ जस्टिस साहब को या नहीं। देखिए, लॉ में हर चीज हर एक का एक अपना डोमेन है और ये पुलिस का काम है इन्वेस्टिगेशन करना, उसको FIR लॉन्च करना और उसके बाद फिर चालान सबमिट करना कोर्ट में और फिर अदालतों का काम है कि वो एविडेंस लेकर उनको सजा या जजा दे या बरी करे या जो भी है। लेकिन ये हर काम में सुओ मोटो का ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का काम नहीं है। और ये अगर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जिस तरीके से आपने देखा कि हमारे इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब जब चीफ जस्टिस थे और उसके बाद ये साकिब निसार साहब थे, उन्होंने बहुत ज्यादा सुओ मोटो लिए थे, उसमें भी बहुत से लोगों को एतराज था कि वो अपना डोमेन छोड़कर जहां बहुत सी केसेस पेंडिंग हैं। ठीक हो गया जुल्फ़िकार साहब, आपका पॉइंट आ गया है। डिस्कशन को हम कंटिन्यू करेंगे। मीर साहब आपकी जानिब बढ़ना चाहूंगी। अगर सिर्फ रिजवाना की हम बात करें तो अब उसकी हालत भी जो है वो बेहतरी की जानिब जा रही है, इलाज मुआलजा जारी है। कुछ दिनों के बाद इंशाल्लाह वो सेहतयाब होकर चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की तहवील में इस वक्त आ जाएगी और फिर प्रॉपरली उसको तालीम और बहुत सारी बुनियादी सहूलियात भी फराहम कर दी जाएंगी। लेकिन उन सैकड़ों बच्चों का क्या जो इस वक्त हमारे पूरे मुल्क में रिजवाना के ही बहन भाई हैं और सैकड़ों बच्चे मौजूद हैं जो हर घर में जो है इस वक्त जुल्म तशद्दुद का शिकार हो रहे हैं, उनकी रिहाई का बंदोबस्त कौन करेगा? क्या उनके लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो नहीं है? देखिए, एक तो आप पूरा क्रेडिट दे चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में, तो लाहौर वाले की बात करूंगा, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, किया है इन्होंने काम, मैंने खुद विजिट किया है, देखा है। और जो डेस्टिट्यूट बच्चे, जो गार्बेज नहीं होती, गार्बेज के अंदर से 2-2 दिन के बच्चे वहां फेंके हुए उठा के उन्होंने बड़े किए, बड़ा अच्छा काम है। बट
the question is کہ ہماری اپنی سوسائٹی کیا کر رہی ہے. ہم نے اپنی سوسائٹی کو تو دیکھنا ہے نا, ہم اپنی سوسائٹی کو نہیں دیکھتے. اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو ایسے انسیڈنٹس ہو جاتے ہیں, یہ ہر جگہ ہوتے ہیں, کوئی بڑی بات نہیں ہے, یہ بہت سیریس بات ہے اور اس سیریسنس کو ہم نے لینا ہے. اور یہ بڑی اچھی چیز ہے, ذوالفقار صاحب نے ایک چیز جو الیبوریٹ کی ہے, پورے میڈیا کے اندر آ گیا جی اس کو بیل مل گئی, یہ مل گئی. بھائی there is a procedure in law جو کہ انہوں نے ابھی ایکسپلین کیا ہے, which was very well required and needed for the time, because یہ پروسیس ہے لاء کا. لاء کسی کی فیور نہیں کرتا. ہم پاکستان میں کوئی کسی کو ہو جاتا ہے, ہاں جی ریلیف مل گیا, ریلیف, اور ریلیف نہیں ہوتا ہے بھائی, لاء کے لکونہ کے ساتھ ہی آپ چلتے ہو آگے. اب بات آتی ہے یہاں, یہ بالکل صحیح کہا انہوں نے, اب یہ جو پروسیجر ہے اس پہ آگے چلیں گے, اس کا کیا ہوگا, اللہ اس لڑکی کو تو درستی دے, اس کو آگے کرے. بٹ یہ ایک سوشل ایک ایول ہے ہمارے اندر, پورے پاکستان کے اندر, اور کیا پوری ہمارے سب کانٹیننٹ پہ. تو آئی تھنک وی نیڈ ٹو بی ریویوئنگ آور لاز ایز فار ایز چائلڈ پروٹیکشن از کنسرن, اور اس پہ ہمیں بڑا فرم رہنا ہے تاکہ ایسے انسیڈنٹس نہ ہو. بالکل ایسے ہی ہے سر, آپ کا پوائنٹ آ گیا. نصرت مرزا صاحب, وقت مختصر ہے, آپ کی جانب بڑھنا چاہوں گی. کیا لگ رہا ہے آپ کو, کیا حکومت جو ہے وہ چائلڈ پروٹیکشن ایکٹ پر عمل درآمد کو سخت اور یقینی بنا سکے گی؟ دیکھیے, بنیادی طور پر یہ جو کیس درج ہوا ہے یہ بہت غلط میں نے ہوا ہے, اس میں فیور دیا گیا ہے. اس میں جو پہلی 2 دفعات لگائی تھی 506 ہے جو مجرمانہ ارادہ کی راہ سے کیا, وہ دوسرا 342 جو حفظ بیجا کا کیا گیا, اور 328A بچے پر ظلم کا کیا. اب اگر وہ بچی کا کیفیت یہ ہے کہ جو ڈاکٹر جودت سلیم صاحب کہتے ہیں کہ بچی جب بھی اٹھتی ہے غنودگی کا عالم ہے تو یہ کہتی ہے مجھے مت مارو, یہ دعائی دیتی ہے, اور یہ کیس بنتا ہے 302 کا. اور میں یہ سمجھتا یہ ہوں کہ جس انداز سے بچی کو مارا گیا ہے, اس کی چوٹیں, وہ کہتے ہیں ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ چوٹیں اتنی زیادہ ہیں اور کہ وہ ہم ان کو بہت دوا دے رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی وہ نہیں اسٹیبل ہو رہی ہیں, اور وہ صرف والدین کو پہچان رہی ہیں. اور جب بھی کبھی آنکھ کھلتی ہے ان کی اور جو بے ہوشی کے عالم میں ہیں تو وہ صرف اپنے والدین کو پہچانتی ہیں, اور ادروائز وہ کہتی ہیں مجھے مت مارو. اچھا, اب سوال یہ ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے چوٹیں جو ہے اتنی گہری آئی ہیں اور اتنے ان کے انفیکشن ہیں کہ ہم جتنے بھی اینٹی بائیوٹک دے رہے ہیں وہ اس پر کام تو کر رہی ہے, لیکن وہ آہستہ آہستہ کر رہی ہے, اس کو وقت لگے گا. تو اب میں یہ سمجھتا یہ ہوں کہ یہ صورتحال ہے کہ ایک تو یہ بات آپ نے کہی کہ صاحب یہ بچے کیوں کرتے ہیں. اب بظاہر ہے کہ پاکستان میں غربت بہت ہے اور بہت زیادہ یہ مسائل ہیں, تو وہ اس میں تھوڑی بہت ہیلپ فل جاتی ہے. تو لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو بعض کیس ہوتے ہیں اس کو جو ہے ہمیں چونکہ کلوزنگ کی جانب جانا ہے, ہمارا بنیادی سوال یہی تھا کہ چیف جسٹس کو سو موٹو ایکشن لے کر ملزمان کو عبرتناک سزا دینی چاہیے. 78% اس کی حامی کی طرف ہیں, جبکہ 22% اس کی نفی کر رہے ہیں. اپنے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کریں گے جنہوں نے اپنے قیمتی وقت اور قیمتی تجزیے سے آگاہ کیا, اور ناظرین آپ سے اجازت لیں گے. اللہ کے بعد.